बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। सीरीज़ फ्रॉम आदम टू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एपिसोड 106 में आपको खुशामदीद कहते हैं। और सीरीज़ में अशरा बशरा के जो सहाबा है उनका ज़िक्र चल रहा है। आमिर बिन अब्दुल्ला अबू उबैदा बिन जुरह रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, जिनका ज़िक्र पिछले एपिसोड में बहुत ज़्यादा आया है और बहुत ही बहादुर सहाबी थे जो हर जंग में पहले होते थे। और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के दौर में उन्होंने काफ़ी फतूहात हासिल की। हज़रत उबैदा बिन जुरह रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इस्लामी तारीख़ के इन माशहीर में से हैं जिन्हें हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ुसूसी एतमाद हासिल रहा, जो हर मैदान में सफ़े अव्वल के सिपाही बनकर इस्लाम की खातिर लड़े। दौरे फ़ारूक़ी में शाम की फतूहात के दौरान वो लश्कर के सिपह सालार थे। यरमूक की फैसलाकुन जंग उन्हीं की आदत में लड़ी गई। इनके मकाम का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की खिलाफत पर इत्तेफ़ाक़ कराने में इनकी राय का बड़ा दखल था। इनका असल नाम आमिर बिन अब्दुल्ला है। अपनी कुनियत अबू उबैदा से ज़्यादा मशहूर थे और अपने दादा जरा की तरफ मंसूब होकर अबू उबैदा बिन जरा कहलाते थे। इनका निस्बती ताल्लुक़ बनो फ़हर से था। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दारे अरकम को मस्कर बनाने से पहले ही दामन नबी से वाबस्ता होकर उन्होंने अल-साबिक़ून अव्वलून में शमूलियत का एहसास पाया। हज़रत अबू उबैदा बिन जरा, हज़रत उस्मान बिन मज़ऊन, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन हज़रत उबैदा बिन हारिस बिन अब्दुल मुत्तलिब और हज़रत अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा एक ही साथ इस्लाम लाए, यानी जिस 10 सहाबा कराम को हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही मजलिस में जन्नत की बशारत दी, इनमें से एक नाम हज़रत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का भी था। हबशा की तरफ पहली हिजरत में शामिल थे मगर ज़्यादा अरसा ना गुज़रा था कि वापस चले आए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मक्का ही में रहे। फिर हिजरत मदीना की सआदत मिली। मदीना मुनव्वरा में मवाक़ात के वक्त हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें हज़रत अबू तलहा अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का भाई बनाया। जहाद की बास महमात में उन्हें अमीर बनाकर भेजा गया। इनकी क़यादत में जाने वाला एक लश्कर जो साहिल पर तैनात था फाकों का शिकार हो गया। इस दौरान अल्लाह की मदद नाजिल हुई और एक को पेकर मछली साहिल पर आ पड़ी। अबू उबैदा को पहले तरदर हुआ कि कहीं मर्दाना ना हो। फिर अपनी फ़ाकिमाना बसीयत के तहत साथियों से फरमाया, हम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भेजे हुए हैं, अल्लाह के रास्ते में निकले हैं, इसे खा लो। 300 अफराद का ये लश्कर 18 दिन तक इस खुदाई ज़ियाफ़त से शकमसीर होता रहा और वापसी पर इसके गोश्त का ज़ख़ीरा हमरा था, जिसे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी नोश फरमाया और इसे गैबी मदद करार दी। आपकी वालदा उमैया बिन ग़नम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इस्लाम की दौलत से मालामाल हुई, मगर वालिद अब्दुल्ला बिन जरा ने इस्लाम कबूल करने से इनकार कर दिया और जंग बदर में मुश्रिकीन की तरफ से शिरकत की। लड़ाई के दौरान बाप बेटे का आमना सामना हो गया। हज़रत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पहले बाप को बचाने का मौका देते रहे, मगर जब वो हमले पर तुला रहा तो हज़रत उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपनी तलवार से इसका सर कर्म कर दिया। इस ईमानी गैरत के मुजाहरे पर ये आयत नाज़िल हुई, जिसका तर्जमा है, जो लोग अल्लाह पर और क़यामत के दिन पर ईमान रखते हैं, आप इनको ना देखें कि वो ऐसे शख्सियों से दोस्ती रखें जो अल्लाह उसके रसूल के बरखिलाफ़ हैं, गोया इनके बाप या बेटे या भाई या कुंबा ही क्यों ना हो। आपको ग़ज़वा बदर समेत तमाम ग़ज़वात में शिरकत की फ़जीलत हासिल है। ग़ज़वा उहद में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाज़त में पेश रहते थे। चेहरे अनवर में फ़ौलादी टोपी की हिफाज़ती ज़ंजीर की कड़ियाँ खप गई थीं। कोई ऐसा औज़ार मौजूद न था कि उन्हें खींच कर निकाल लिया जाता। अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने दांतों से इन कड़ियों को खींचा। इसकी कोशिश में इनके सामने के 2 दांत टूट कर गिर गए। इस सादत का असर ये हुआ कि इनका चेहरा पहले से भी ज़्यादा खूबसूरत हो गया। कहा जाता था, दांत टूट जाने के बावजूद हसीन दिखाई देने वाला अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से बढ़कर कोई नहीं था। फतूहात के अय्याम में नजरान के पादरियों से दरबार रिसालत में दरख्वास्त की, हमारे पास कोई काबिल एतमाद और दियानतदार इंसान भेज दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हारे पास ऐसा अमीन भेजूंगा जो अमीन होने का हक अदा कर देगा। फिर उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को इनके पास भेज दिया। यूं ये अमीनुल उम्मता के खिताब से नवाज दिए गए। ये इन पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कामिल एतमाद की दलील है। एक मौका पर आपने फरमाया, बेशक हर उम्मत का एक अमीन होता है, इस उम्मत के अमीन जो हैं वो हज़रत अबू उबैदा बिन अल-जरा रहमत रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने उन्हें पहले बैरुल माल का निगरान मुकर्रर किया था।
پھر انہیں شام میں جو لشکر بھیجا گیا تھا اس کی قیادت سونپی۔ ملک شام کی فتوحات میں ان کا نمایاں کردار ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں پورے شام کا امیر عساکر اور افواج کا سپہ سالار بنا دیا تھا۔ شام کی فتوحات کے بعد مسلمانوں کے پاس مال و دولت کی کوئی کمی نہیں رہی تھی۔ اس کی وجہ سے زندگیوں میں دور رسالت کی نسبت کچھ نہ کچھ تغیر آ گیا تھا۔ ابو عبیدہ سادہ رہن سہن کے عادی تھے، مگر اپنے عہدے اور منصب کے لحاظ سے کچھ سواریاں غلام ساتھ رکھتے تھے، مگر اس ضروری متاع کے ہونے پر بھی رویا کرتے تھے۔ ایک دن روتے روتے کہہ اٹھے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بار مسلمانوں کو ملنے والی فتوحات کا ذکر کرتے ہوئے مجھ سے فرمایا تھا، اگر تمہیں زندگی نے مہلت دی تو بس تمہیں 3 خادم کافی ہوں گے، ایک تمہاری خدمت کے لیے، ایک سواری کی دیکھ بھال کے لیے اور ایک گھر کے کاموں کے لیے، اور 3 سواریاں کافی ہوں گی، ایک سفر کے لیے، ایک بار برادری کے لیے اور ایک تمہارے غلام کے لیے، مگر آج میرا گھر غلاموں سے اور میرا استبس سواریوں سے بھرا ہوا ہے۔ اس حالت میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کیا منہ دکھاؤں گا، جبکہ وہ ہمیں وصیت فرما گئے تھے کہ تم میں سے مجھ سے قریب تر اور محبوب تر وہی ہوگا جو اسی حال پر رہے گا جس پر میں اسے چھوڑ کر جاؤں گا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں شام کا گورنر مقرر کر دیا تھا۔ اس کے باوجود ان کی زندگی بہت سادہ تھی۔ ان کے حصے میں جو مال غنیمت آتا وہ زیادہ تر راہ خدا میں خرچ کرتے تھے۔ ایک بار حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے خادم کے ہاتھ انہیں 4000 دینار بھجوائے، ساتھ ہی خادم کو تاکید کی کہ دیکھنا وہ کیا کرتے ہیں۔ ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اسی وقت وہ سب دینار خیرات کر دیے۔ خادم نے واپس آ کر ماجرا سنایا تو عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کہہ اٹھے، اللہ کا شکر ہے جس نے مسلمانوں میں ایسے لوگ پیدا کیے جن کا عمل ایسا ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ شام تشریف لے گئے تو ابو عبیدہ کو دیکھا کہ نہایت دور شانہ حالت میں ہیں، ایک عام سی اونٹنی پر سوار ہیں جس کی رسی بھی بہت معمولی ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ان کے گھر تشریف لے گئے تو دیکھا گھر کا اثاثہ بستر پانی کی مشک اور ایک پیالے پر مشتمل ہے، باقی جہاد کا سامان تھا، یعنی ایک تلوار، ایک ڈھال اور ایک سواری کی زین۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، آپ یہاں کے امیر ہیں، کچھ ضروری سامان تو رکھ لیتے۔ وہ بولے، امیر المومنین، ہماری گزارے کے لیے یہ کافی ہو جاتا ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے دریافت کیا، آپ کا کھانا کہاں ہے؟ انہوں نے کچھ پسے ہوئے جو لا کر سامنے رکھ دیے۔ یہ دیکھ کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو دیے اور فرمایا، ابو عبیدہ، تمہارے سوا ہم سب کو دنیا نے بدل دیا ہے۔ ان کی انہی خوبیوں کی وجہ سے عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے تھے، میری تمنا صرف یہ ہے کہ کاش ابو عبیدہ جیسے لوگوں سے میرا گھر بھرا ہوتا۔ آپ کا کلام مختصر مگر بڑا مؤثر ہوتا تھا، جنگ سے پہلے مسلمانوں کو جوش دلاتے، جہاد اور مرتبہ شہادت کے ذریعے گناہوں سے معافی کی امید دلاتے، صفوں کے درمیان گھوم پھر کر کہتے، کتنے لوگ ایسے ہیں جن کے کپڑے اجلے ہیں مگر ان کا دین میلا ہے، کتنے ہی لوگ ایسے ہیں جو خود کو معزز بنانے کی کوشش میں اپنے آپ کو بے عزت کر رہے ہیں۔ لوگوں، ماضی کے گناہوں کو اب حال کی نوکیوں سے دھو ڈالو۔ ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہایت متقی، خدا تر، رفیق القلب انسان تھے۔ اس قدر کے بلند رتبہ ہو کر بھی تواضع و انصار اور فکر آخرت کی وجہ سے بس اوقات کہا کرتے تھے، کاش میں کوئی دنبا ہوتا جسے لوگ ذبح کر کے گوشت کھا لیتے اور شوربہ پی لیتے۔ کبھی فرماتے، کاش میں چولہے کی راکھ ہوتا جسے ہوائیں اڑا کر لے جاتی، مطلب یہ کہ آخرت کے حساب سے بچنے کے کوئی بہانہ بن جاتا۔ ناظرین کرام، 17 یا 18 میں اردن اور شام میں زبردست طاعون پھیلا جس میں ہزاروں افراد جان بحق ہو گئے تھے، جس کا پورا تاریخی تذکرہ پچھلے ایپیسوڈ میں مکمل ایپیسوڈ کی صورت میں درج ہے، آپ سن سکتے ہیں۔ امین الموت بھی اس کی لپٹ میں آ کر دنیا سے رخصت ہو گئی۔ ان کی عمر اس وقت 57 یا 58 برس تھی، رضی اللہ تعالی عنہ۔ امید کرتی ہوں کہ اشرا بشرا کے صحابی میں پہلے صحابی عامر بن عبداللہ ابو عبیدہ بن جرح رضی اللہ تعالی عنہ کی ایپیسوڈ آپ کے لیے قابل رشک اور انفارمیشن سے بھری ہوگی۔ میرے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، بیل آئیکن کو ضرور بتائیے گا تاکہ آنے والی ایپیسوڈ کی ہر نوٹیفیکیشن آپ کو ملے، اور میری حوصلہ افزائی کے لیے کمنٹ کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ اللہ نے کے بان، جزاک اللہ۔